वेलकम बैक। अनीक साहब, गुफ्तगू सुन रहे हैं आप बताइए कि इस पर आपकी क्या राय बन रही है? नहीं, दो चीजें इसमें आई जो मिल गई। मेरे ख्याल है कि उनको अलग-अलग हम बात कर ले तो ज्यादा बेहतर है। ये तो कब्रिस्तान में जाना, हाँ। कब्रिस्तान से मुराद एक आम कब्रिस्तान की बात हो रही है। फिर अब यहाँ पर जो साहिब मज़ार हैं, हाँ। उनकी अहमियत, उनकी हैसियत, उनका मकाम, ये भी गुफ्तगू में आया ना। देखिए, अगर हम बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे खड़े हुए हैं ना, तो वो एक आम मज़ार नहीं है। यानी कोई औरत अगर वहाँ खड़ी हुई है, एक आम मज़ार, जैसे अब ये मेवा शाह चले गए या शेर शाह कब्रिस्तान हाँ। चले गए, तो ये दूसरा है कि जो अहादीस आई हैं वो आई हैं औरतों के आम कब्रिस्तान में जाने के हवाले से। जी मुफ्ती साहब, ऐसा ही है ना। और उनका तदफीन के अमल में शामिल होना, जनाजे के साथ चलना, उसके लिए ममानियत है। जनाजे के साथ औरत नहीं चल सकती, ठीक है। कब्र यानी एक ये दलील है कि औरतों को कब्रिस्तान से दूर रखा गया। लेकिन एक मज़ार है जो है हजरत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, तो क्या उसकी जियारत, क्या वो आम खातून है? उससे नहीं रोका जा सकता। वो उससे नहीं रोका जा सकता। वो खवातीन जन्नत की सरदार हैं। और जो लोग रोकते हैं ना, वो जुल्म करते हैं। ये बड़ी हस्तियां हम नहीं जाएंगे तो आप हजरात मुझे बताइए कौन जाएगा? वो हमारे ही तो बड़े, उनके लिए सारे सवाब हमने करना। और फिर मैं बात दर्ज करूं कि देखिए उनके विसाल को साल हा साल या 100 और कई 100 साल गुजर गए, लेकिन उसके बाद आज भी आप उनके मज़ारात पे हाजिरी दें, आपका ईमान ताजा हो जाता है। ये क्या, यही तो रूहानियत है, ये तो फेज है उनका। खूबसूरत बात आप चारों लोगों ने की है और इतना वाज़ेह डिफरेंस जो कि शायद मुझे भी था, मेरे एक्सक्यूज मी, लेकिन था जहन में मेरे, और मैं यहाँ बैठकर बहुत ज्यादा मुतमईन हुई हूँ आप चारों लोगों की बातों से कि आप लोगों ने बहुत ही क्लियरली बताया है कि ये हो सकता है और ये नहीं हो सकता। अब हम दोबारा उसी तरफ चलते हैं जहां से हमने आगाज किया था। अब हम बात करते हैं कि खवातीन की मसाजिद में जाने के लिए बिल्कुल इजाजत मौजूद है। आप मुझे बताएं कि आपने कोई इस हवाले से कोई स्टेप उठाया कि खवातीन की नमाज के लिए कोई जगह या उनको इस तरह का कोई डिपार्टमेंट? हाँ, बिल्कुल। यानी जो मैं समझती हूँ कि हर औरत को जो एक मुसलमान औरत है अपनी बिसात के मुताबिक उसको काम करना चाहिए। मैंने ये कोशिश की कि शेख ज़ायद इस्लामिक सेंटर में एक मस्जिद भी है। उस मस्जिद के साथ आज से कोई तकरीबन 12 साल पहले मैंने नमाज का आगाज़ किया रमज़ानुल मुबारक में। नमाज तरावी ख़वातीन पढ़ें मस्जिद में जाके, अगर उनके लिए पर्दे के हवाले से बिल्कुल सेपरेट और अच्छा इंतज़ाम हो और कुरान करीम सुने, ये कितनी बड़ी सआदत है। तो आगाज़ हुआ और उसमें तकरीबन 18 ख़वातीन की बमुश्किल हमने दावत दे के सबको बुलाया और एक सफ़ बनी, और आज वहाँ पर तकरीबन 250-300 ख़वातीन जो है वो नमाज पढ़ती हैं। बावजूद इसके कि बहुत मुझे मुखालफत का सामना करना पड़ा, लेकिन मैंने मुदल्लिल जवाब दिया वो इस तरह से कि मेरे पास जो दलाइल कुरान और अहदीस से साबित थे मैंने वो पेश किए। मैंने अपनी किस नौयत की सामने मुखालफत की कि औरत की नमाज जो है वो किसी इमाम के पीछे नहीं हो सकती। फिर मुखालफत इस तरह की थी कि जो औरत जो है वो घर से बाहर जो निकलती है किसी भी तरह शैतान उसके साथ लग जाता है। फिर ये भी कहा गया कि हमें जो है वो, अगर एक बच्ची थी वो चूड़ियां पहन के आ गई, छोटी सी बच्ची, उसकी आवाज चली गई मस्जिद में, तो उन्होंने कहा कि हमारी नमाज डिस्टर्ब होती है, हमारा मतलब तवज्जो बढ़ती है। मतलब मैं ये कहती हूँ कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज को याद करें कि जब वो नमाज, उन्होंने कहा कि ये तीर जो मेरे लगा है जब मैं नमाज पढ़ने खड़ा हूँ उस वक्त निकाला जाए। तो आपकी नमाज तो ऐसी होनी चाहिए कहीं तवज्जो न जाए। ये मुखालफत हुई और मैंने उस मुखालफत के जवाब नहीं दिया, बल्कि मैंने बहुत ही एहतराम के साथ, नतीजे में आज वहाँ पर जो है वो एक हमने फर्श ऐसा बनवाया है कि जिसके ऊपर हम बाकायदा टेंट लगवाते हैं और पूरा साउंड सिस्टम का इंतजाम करते हैं, कोई बेपर्दगी नहीं होती, और वहाँ हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इतनी खवातीन जो है नमाज पढ़ने के लिए। वेरी गुड प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया। अनीक अहमद साहब, आपसे आखिरी कमेंट्स ले रहे हैं क्योंकि प्रोग्राम को वाइंड अप करना है। हमने बहुत सही अंदाज में और सही फिक्र को पेश कर दिया है, इम्प्लीमेंटेशन कब और कैसे हो सकता है? जी हाँ, ये बेहतरीन सवाल। बात की थी मोहतरमा ने हुकूमत के हवाले से, इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से, जो आपने फरमाया ना, ये इस पे चारों अफराद का कंसेंसस हुआ कि औरतों को मस्जिद में जाना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, कैसे जाना चाहिए? अभी हुकूमत हर काम नहीं कर सकती। 3 शोबे होते हैं मेरा ख्याल है कि आम जिंदगी में, एक तो होता है घर, दूसरा होता है माशरा, तीसरी चीज होती है रियासत। घर, माशरा और रियासत, तीनों में हम आहंगी जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखा दिया।
اس کام کا آغاز ہمیں اپنے گھر سے کرنا ہے، اور اپنی عورتوں کو، میں اپنی بیوی کو، اپنی بہنوں کو، اپنے بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو میں کہوں کہ آپ جائیے اور مسجد کو آباد کیجئے. وہ کیوں آباد کیجئے اس پہ گفتگو ہم کر چکے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، اور کیسے کر سکتے ہیں وہ بھی. انٹریکشن ہوتا بالکل ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ جمعے کی نماز. ہاں. اس کے اندر ایک معاشرتی جو برائیاں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے صرف مسجد کا مطلب صرف نماز پڑھنا نہیں ہے. یہی تو اور ایک میں بات یہ عرض ہے. کروں بہن کہ دیکھیں نماز کے علاوہ تبلیغی اجتماعات کے لیے سب لوگ مسجدوں میں ہی جمع کرتے ہیں. جی ہاں، نماز کے لیے اور نہیں سب سے اچھا تبلیغی ہے. اجتماع کے جی. لیے آ رہے ہیں. آخری بات جو میں نہیں، عرض آپ یہ کرنا چاہ رہا دیکھیے تھا کہ وہ صرف یہ کہ دیکھیے یہ طے کر لیں ہم کہ جتنے مسجد میں ہم گئے اور اس میں مسجد میں اگر 100، 150، 200 افراد یا جمعے کے دن تعداد زیادہ ہوتی ہے، ہم یہ طے کر لیں کہ ہمارے محلے میں جتنے سماجی مسائل ہیں ان کا خاتمہ کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اگر 15 دن میں اس ملک سے 50% مسائل ختم نہ ہو گئے یہ بالکل تو آپ میرا نام بدل دیجیے گا. آپ میرا بدل دیجیے گا، میں بھی آپ کو گارنٹی دے رہی ہوں یہ ہو سکتا ہے. مفتی صاحب امپلیمنٹیشن ہم کہاں سے دیکھیں، آپ سے ہماری- شروع کروا سکتے ہیں؟ میں یہ بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہاں پر جس موضوع پر ہماری ڈیبیٹ ہوئی اس کا لب لباب یہ ہے کہ صراحتاً احادیث میں اجازت ہے، بالکل ٹھیک ہے. لیکن قیودات کے ساتھ کہ بند سنور کر ہاں ٹھیک ہے. خوشبو لگا کر نہ نکلیں، یہ بھی نفس حدیث کے اندر ہے. بالکل تو ہماری بہنیں احتیاط کریں ہوں. اس اعتبار سے، اور ہمارے جو بھائی مفتی ہیں صاحب انہیں جو چاہیے، مسجد ہمارے جو خاتون بھائی ہیں، جائیں میری گی، بات مکمل ہونے دیں، وہ دیکھیں میں دونوں خاتون- طرف آ رہا وہ ہوں. خاتون ہمارے جو جو بھائی جائیں ہیں گی- انہیں یہ چاہیے کہ وہ ان کے لیے جیسے انہوں نے اہتمام کیا نا، ایک الگ جگہ بنائی، محنت کی، ورک کیا اور تیار کیا اس جگہ کو. اتنی اس مفتی طرح بڑی- مفتی ہمارے صاحب یہ کوئی اتنا بڑا المیہ تھوڑی ہے سمپل جس سا کے ہے لیے نا، ہمیں سمپل ہزاروں سا ہے. دن دیکھیں لگیں میں گے. جہاں موجود ہوں وہاں پر میں تبدیلی لاؤں گا نا. ہاں، جہاں تو آپ آپ لے کر موجود ہیں آئیے بالکل انشاءاللہ لے تعالیٰ، کے اور میں مزید تو آپ کے آگے سامنے رہتے کہہ ہیں. رہا ہوں نا کہ میں نے تو ٹھیک ہے. آپ کے سامنے جی ہاں. احادیث بالکل کوٹ ٹھیک، کی ہیں، بالکل ٹھیک. اور میں اس بالکل. موقف کو ذکر کر رہا ہوں اور کہ ایسا انقلاب جی. اور ایسی تبدیلی ہمارے علامہ آنی صاحب، چاہیے. آخری بات. اور لاشعوری طور پر میری لاشعوری گزارش یہ طور ہے پر اگر کسی چیز کو کہ غلط سمجھ لیا گیا تو اسے ذہن سے ختم کیا بالکل جائے. میری گزارش یہ ہے کہ علماء کے حوالے سے بھی بات ہو گئی اور محترمہ نے اپنے حوالے سے بھی، گورنمنٹ کے حوالے سے. میں میڈیا پہ بیٹھ کے میڈیا سے گزارش کروں گا کہ جس طرح پڑوسی ملک اپنے ڈراموں میں اپنے مذہب کا پرچار کرتے ہیں. پرچار کر رہے ہیں، ہمارے ہے نا میڈیا کو بھی چاہیے Very کہ good. اپنے ڈراموں میں اپنے مذہبی معاملات کو درمیان میں لے جی کے آئیں. بالکل. ان کا رویہ معذرت خواہانہ نہ ہو بلکہ ان کا رویہ فاتحانہ فاتحانہ ہو، ہونا چاہیے. تبلیغانہ ہو، تبلیغانہ ہو. کیونکہ اور ہم اب بالکل نہیں علماء کہہ رہے. کو کے لیے یہ فریضہ ہے کہ وہ دین میں آسانیاں پیدا کریں، دین کو دشوار نہ بنائیں. یہ واقعی ایسے موضوعات ہیں جن پر بہت کھل کر بات ہونی بھی چاہیے، اور آج جیسے کہ ہم نے کی اور ہم نے کچھ سوچ، ظاہر ہے مجھے امید بھی ہے اور مجھے یقین بھی ہے اس بات کا کہ یقیناً آپ لوگوں کی سوچ میں تبدیلی آئی ہوگی، اور ہم نے جو یہ بیڑا اٹھایا ہے بحیثیت میڈیا کہ ہم معاشرے کی بگاڑ کو ایک صحیح طریقے سے صحیح کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں اور آپ مل کر اس کا ارادہ تو رکھتے ہیں لیکن اس میں اپنا عمل جو ہے وہ کہیں نہیں دکھا پاتے. پروفیسر صاحبہ نے اس کا عمل کر کے دکھایا ہے، ہمیں ان کا ہاتھ بھی بتانا ہے اور اسی عمل کو آگے لے کر بھی جانا ہے اور اپنے معاشرے اور اپنے اسلام کی صحیح تعلیمات اس کی روح کے اعتبار سے امپلیمنٹ بھی کروانی ہے. اگلے کسی نئے ٹاپک تک کے لیے اپنی میزبان ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیے خوش رہیے. اللہ حافظ.